सामने मैं उस शख्सियत की बात करने जा रही हूँ जो काफी मजबूत, अनुभवी, बाहोश, एजुकेटेड और जिनकी सूझबूझ से हमारे सूरत डिस्ट्रिक्ट मुस्लिम एजुकेशन सोसाइटी का मैनेजमेंट चल रहा है। और ये जनाब मुस्लिम ब्रदरहुड, दोराजी मेमन ट्रस्ट, जेनब मेमोरियल हॉस्पिटल जैसी समाज उपयोगी संस्थाओं में भी कार्यरत है। और तो और पिछले 3 सालों में जो लॉकडाउन हुआ उस वक्त हमारी सोसाइटी की फाइनेंशियल हालत काफी खराब थी और एजुकेशन के मामले में भी काफी हद तक बच्चे पीछे हो गए थे। लेकिन पूरी कमेटी ने मिलकर हमारी सोसाइटी के सारे कर्जे उतारकर फिर से सोसाइटी को खड़ा किया है और एजुकेशन को आगे बढ़ाने के लिए काफी हद तक कोशिश करते रहे हैं और आगे भी करते ही रहेंगे। तो मैं ऐसी पुरखुलूस शख्सियत सदर जनाब महबूब हबीब पल्ला साहब से इंतहाई मुअद्दबाना गुजारिश कर रही हूँ कि वो आए और अपनी बात रखें। प्लीज वेलकम सर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बंदे और बंदियों में से अगर कोई इतनी तारीफ अल्लाह की करे जितनी कोई किसी मखलूक की करता है तो वो अल्लाह राजी हो जाए। और एक जगह ये भी सुना था फारूक भाई कि किसी मखलूक की तारीफ भी असल तो अल्लाह ही की तारीफ है। सलाहियत अल्लाह देता है और काम सारे के सारे अल्लाह ही करता है, करवाता है। तो किसी मखलूक की तारीफ भी असल तो अल्लाह ही की तारीफ है। लेकिन किसी मखलूक की तारीफ करने में थोड़ा सा लिहाज रखना चाहिए कि कहीं वो आसमान में उड़ने न लगे। तो खैर, शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह, आपने बहुत कुछ कह दिया। सबसे पहले तो मैं ऊपर बैठे हुए हमारे सारे वडील और हमारे एडवाइजरी कमेटी के लोग और इसके अलावा हमारे ट्रस्टी जितने भी हमारे साथी हैं, असल यही सारे काम करते हैं। काम करने वाले कोई और होते हैं, नाम किसी का होता है। और आप लोग सब टीचर्स और स्टूडेंट्स और जो वाले यहाँ पर तशरीफ लाए हैं, सबको मैं आज के इस 74th रिपब्लिक डे की मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह ताला हमें उसकी अता की हुई सारी नेमतों की कदरदानी करने की तौफीक अता फरमाए। पूरी दुनिया ही नेमत है, हमारा वजूद भी नेमत है और हमारा हिंदुस्तान बहुत बड़ी नेमत है। अभी हमारी बच्चियों ने जो तराना सुनाया उसका पहला मिसरा मैंने लिख लिया। मुझे क्या कहना था, क्या वो तो मैं भूल गया इनके तराने को सुनकर। वो ऐसी एक जोश और ऐसा एक देश के लिए मोहब्बत का जज्बा इस तराने ने पैदा किया कि जो कहना था वो भूल गए। पहला मिसरा अजीब व गरीब है। अरमानों के साहब सॉरी नहीं चले આ પાછા બધા મને ઓળખે છે। આ ફારૂકભાઈ મને ઓળખે છે કે કોઈક જમાનાની અંદરમાં હું સ્ટેજ પર ગાયન ગાતો હતો। આ બધાને ખબર છે, એટલે તમને પણ ખબર પડી ગઈ। પણ સાહેબ આજે એ જમાનો જે હતો ને સાહેબ, એ લગભગ 25 થી 30 વર્ષની ઉંમરનો હતો। આજે હું 57નો છું। ભાઈ તમે વધારે હસતા નહીં, હું તો હુકમનું પાલન કરીશ। પણ તમારે હસવું આવે ને તમને તો પણ તમે હસતા નહીં, કેમ કે અવાજની અંદર મેં કેફિયત નથી અને હવે
ارمانوں کے پھول کھلیں گے ہر شہری مسکرائے گا ارمانوں کے پھول کھلیں گے ہر شہری مسکرائے گا ہندوستان ہمارا رشک جنت پھر کہلائے گا ہندوستان ہمارا رشک جنت پھر کہلائے گا ارمانوں کے پھول کھلیں گے ہر شہری مسکرائے گا ہندوستان ہمارا رشک جنت پھر کہلائے گا کچھ باتیں زمین پر جو کہی جاتی ہے وہ اللہ کی توفیق سے ہر بات ہوتی ہے اس وقت جو ہماری بچیوں نے یہ بات کہی ہے وہ حقیقت میں بدلے گی ہندوستان رشک جنت پھر سے کہلائے گا لیکن وہ ساری باتیں ہی رہ جاتی ہے ہم نے کہہ دیا آپ نے سن لیا بچوں نے کچھ آپ کو گا کر سنا دیا یا میں نے بھی تھوڑا سا حکم کا پالن کر دیا اور ہندوستان رشک جنت ہو گیا نہ ہندوستان کو رشک جنت بنانے میں سب سے بڑا حصہ اور سب سے بڑا رول جو پلے کرنا ہے وہ آپ لوگوں کو کرنا ہے ہندوستان کی حفاظت کا ذمہ سرحدوں کے اوپر جو کام کر رہے ہیں ان کا ہے ان کو بھی ٹیچرز نے ہی تیار کیا ہے ہندوستان کے بیماروں کا علاج ڈاکٹرز کرتے ہیں ان کو بھی کسی نہ کسی ٹیچرز نے تیار کیا ہے اسی طرح سے ہمارے اس ہندوستان کے اندر میں ہونے والے سارے کے سارے کام کرنے والوں کو کسی نہ کسی ٹیچرز نے تیار کیا ہے اس وقت ہمارے ٹیچرز کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے اس کے لیے تھوڑا سا کم ہی تعداد کے اندر میں لیکن ایسے دنوں کے اندر میں بلاتے ہیں کچھ ماڈلز کو کہ دیکھو ان کا فیوچر آپ کے سامنے ہے یہ آپ کے ہاتھ میں ہے یہ جنریشن ٹیچرز سب کو نہیں بنایا جاتا سکھانے والے معلم یہ ساروں کو نہیں بنایا جاتا تھوڑے سے لوگ منتخب کیے جاتے ہیں کل ہی ہم نے ایک ٹیچرز کی میٹنگ کے اندر میں یہ بات کہی کہ بہت کم مجمع دنیا کے اندر میں ایسا ہوتا ہے جو اس کام کے لیے چنا جاتا ہے سلیکٹ کیا جاتا ہے منتخب کیا جاتا ہے آپ کے ہاتھوں کے نیچے جنریشن تیار ہو رہی ہے یہ ادارے ایجوکیشن یہ اداروں کے اندر میں ایک پروڈکشن تیار ہو رہا ہے جو واقعی جو ترانہ کے اندر میں جو بات کہی گئی اس کو حقیقت کے اندر میں آنے والے دنوں کے اندر میں بدلنے کی صلاحیت پیدا کر لے گا میں ہمارے کمیٹی ممبرز سے بھی کہتا ہوں کہ ہم سب مل کر کام کو انصاف دیں ایمانداری سے کام کریں میں ہمارے اسٹاف سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ نہ وقت کو دیکھو نہ ملنے والے کچھ معاوضے کو دیکھو بس تم کس کو دیکھو تم تو اس جنریشن کو دیکھو اور ہندوستان کے فیوچر کو دیکھو ہم سب اگر اپنے کام پر ایماندار بن جائیں اور واقعی ہم سب جس کی جو ذمہ داری ہے اس کو ادا کرنے کے اندر میں اللہ سے ڈر کر کام کرنے لگے تو یہ جو ترانے کے پہلے الفاظ ہے ارمانوں کے پھول کھلیں گے ہر شہری مسکرائے گا ہندوستان ہمارا رشک جنت پھر کہلائے گا بس ہم سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے بہت خوبصورت سا ادارہ اللہ پاک نے ہمیں دیا ہے جیسے کہ بھی صاحب نے بتایا بیفور آزادی کے پہلے آزادی کے 11 سال پہلے سے ہمارا یہ ادارہ قائم ہے فرام 1936 18 بچوں سے شروع ہوا تھا کرائے کے مکان کے اندر میں کسی زمانے کے اندر میں ہمارے وڈیل اور ہمارے جو آگے کے لوگوں نے اس کو محنت کر کر قائم کیا ہے کرائے کے مکان کے اوپر 18 بچوں کے ساتھ میں کیا اور آج اتنی بڑی شکل کے اندر میں یہ انہی کی محنت کی برکت ہے
उन्होंने एक मेहनत कर कर इसको यहाँ तक पहुँचाया है। हम सब की जिम्मेदारी है, ट्रस्टियों की, स्टाफ की और वालियों की भी जिम्मेदारी है। इस वक्त जो बच्चे हमारे इस इदारे के मुख्तलिफ स्कूल्स के अंदर में पढ़ रहे हैं और इनके वाली, हम सब इस इदारे की कदरदानी करें, इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर अमल करें, हमारे बच्चों को वक्त की पाबंदी के साथ भेजें। हमारा बच्चा स्कूल के अंदर में जाकर क्या करता है, ये सारी चीजों के ऊपर नजर घर के अंदर में रखें। थोड़ी सी मेहनत कर लेंगे इंशाअल्लाह, ये तराने के लफ्ज अल्लाह सच कर देगा। बस मुझे भी कुछ मुख्तसर वक्त दिया गया है। लास्ट टाइम मैंने कुछ ज्यादा खींच लिया था, तो मुझे ये कहा गया है कि साहब जरा संभाल लो, तो मैंने बहुत कंट्रोल के साथ में मुख्तसर वक्त में कहना कुछ और चाहता था, लेकिन ये तराने ने बात बदल दी। खैर, जज़ाकुमुल्लाह। और फिर से एक मरतबा दरखास्त, इदारे की कदर करें और इंशाअल्लाह आगे हमारी अपनी ज़ात है, हमारा कुटुंब कबीला है, हमारा समाज है और हमारा मुल्क है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत बहुत जज़ाकल्लाह सर।